बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे नाज़रीन, आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं और मैं ताज़ा तरीन खबरों के साथ आपकी हाज़िर खिदमत हूँ। और आपसे हमारी यही रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल के बटन को प्रेस करें। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो उसको लाइक करें और अपनी राय या क्वेश्चन आप अपने कमेंट्स बॉक्स में कर सकते हैं। इससे हमारी हौसला अफजाई होती है। वीडियो को लाइक ज़रूर करें। आज की ताज़ा तरीन खबर यह है, बांग्लादेश के अंदर अपोजिशन की कॉल पर बहुत बड़ा एहतजाज हुआ है, प्रोटेस्ट हुआ है वज़ीर आज़म हसीना वाजिद के खिलाफ। अपोजिशन का ये मुतालबा है कि वज़ीर आज़म हसीना वाजिद फौरी तौर पर मुस्तफ़ी हों, क्योंकि बांग्लादेश के अंदर 7 जनवरी 2024 को आम इलेक्शन हो रहे हैं। उनका ये कहना है कि उससे पहले वज़ीर आज़म हसीना वाजिद मुस्तफ़ी हो जाएं और निगरान हुकूमत कायम हो। उस निगरान हुकूमत की निगरानी के अंदर इलेक्शन हों, कोई हसीना वाजिद की निगरानी में ना हुआ। वज़ीर आज़म हसीना वाजिद फौरी तौर पर मुस्तफ़ी हो। ये अपोजिशन का बहुत बड़ा एहतजाज था। उसके बाद इंसार अब्बासी साहब ने इंकशाफ किया है जनरल फैज़ के हवाले से, जो कि सबका DGISI थे। उन्होंने, चूँकि ये जो इंकशाफात हैं, सबका जज इस्लामाबाद हाई कोर्ट शौकत अजीज़ सदीकी ने जो इल्ज़ाम ऐड किया था कि जनरल फैज़ के हवाले से, उसके बारे में ये पूरी डिटेल है। निसार अब्बासी साहब ने ये खबर दी है कि 2018 में सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की जानब से अपनी बरतरफी को सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करने वाले इस्लामाबाद हाई कोर्ट के सबका जज शौकत अजीज सिद्दीकी के साथ अपनी बातचीत के बारे में जनरल फैज़ अमीर के पास सुनाने के लिए कोई मुख्तलिफ कहानी हो सकती है। सुप्रीम कोर्ट ने जज शौकत अजीज सिद्दीकी केस में जुमा को सबका इंटेलिजेंस सरबराह जनरल फैज़ और देगो को नोटिस जारी कर दिए। अदालती नोटिस या फिर 2018 में शौकत अजीज सदीकी की जानब से आयद करदा इल्ज़ामात के हवाले से मौक़िफ़ बयान करने के लिए दी न्यूज़ जनरल फैज़ अभी से बात न कर पाया। ताहम एक जरिए जिसका दावा है कि इसने इस मामले पर जनरल फैज़ से बातचीत की है, का कहना है रिटायर्ड जनरल के पास सुनाने के लिए एक कहानी है। जराए का कहना है कि जनरल फैज़ इस बात से इनकार नहीं करते कि इनकी सबका जज से मुलाकात हुई थी, सबका जज से मुलाकात हुई थी। ये दावा किया जाता है फैज़ अमीर अपनी DGC की हैसियत से तकरीर के दौरान इस वक्त के DGISI लेफ्टिनेंट जनरल नवीद मुख्तार के कहने पर रिटायर्ड जज से मुलाकात की थी। ज़राए के मुताबिक बातचीत का मौजू अपारा इस्लामाबाद में ISI हेडक्वार्टर के सामने सड़क खोलने के हवाले से जस्टिस सदीकी का हुक्म था। उन्होंने जनरल फैज़ का हवाला देते हुए कहा, इब्तदाई तौर पर एक ब्रिगेडियर को जस्टिस सदीकी से मुलाकात करने और सड़क खोलने के लिए अदालत की हदायत पर शामिल असासियत पर बात का काम सौंपा गया था। बताया जाता है कि दहशतगर्दी के खतरात के पेश नज़र ISI हेडक्वार्टर के सामने अपाड़ा रोड को ब्लॉक करके मोड़ दिया गया था। कहा जाता है ISI के ब्रिगेडियर से कहा गया था कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज को मामले की हसासियत से आगाह करे और इस फैसले पर नजरसानी के लिए कहें। कहा जाता है दोनों के दरमियान मुलाकात अच्छी नहीं रही। बाद में कहा जाता है इस वक्त के DGC मेजर जनरल फैज़ अमीर इस ब्रिगेडियर के साथ इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जस्टिस से मुलाकात के लिए गए। कहा जाता है ये मुलाकात DGISI के आशीर्वाद से हुई थी। ज़राए का दावा है फैज़ अमीर ने जज से उनकी सरकारी रिहायशगाह पर मुलाकात की। उन्होंने इब्तदाई तौर पर ब्रिगेडियर और जज के दरमियान बात खराब होने पर अफसोस का इज़हार किया। कहा जाता है ISI के DGC ने सड़क के मसले के हवाले से ISI की दरख्वास्त पर दबाव डाला था, लेकिन इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज ने इससे इत्तफाक नहीं किया कि DGC ने कहा कि इस फैसले के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट से रजू करे। रावलपिंडी बार एसोसिएशन के खिताब के बाद सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने जस्टिस सदीकी जज के खिलाफ नाशाइस्ता तर्ज अमल इख्तियार करने पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज के ओहदे से हटा दिया था। जस्टिस सदीकी ने ISI पर अदलिया के मामला पर मुदाखलत का इल्ज़ाम आयद किया। कहा कि एजेंसी के कुछ अफसरान इस्लामाबाद हाई कोर्ट के बेंचों की तश्कील में हेरा फेरी में मुलव्वस हैं। उन्होंने अदलिया पर मुल्क में जमहूरी इक़्तिदार को पामाल करने का इल्ज़ाम भी आयद किया था। जस्टिस सदीकी ने यह इल्ज़ाम भी आयद किया कि जनरल फैज़ चाहते थे कि नवाज शरीफ मरीम नवाज 2018 के इलेक्शन की सियासी जोड़तोड़ के लिए जेल में रहें। जस्टिस सदीकी को 11 अक्टूबर 2018 को ओहदे से बरतरफ कर दिया गया था। इसके बाद जज ने 2018 में सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की जानब से अपनी बरतरफी को चैलेंज किया था। 13 जून 2022 को आईनी दरख्वास्त की आखिरी समाअत के बाद उनका केस जारी है। जस्टिस सदीकी ने अपनी दरख्वास्त में जिस अदालती उज़्मों को बलाहर समाअत कर रहे इस्तदाद की कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज के तौर पर उनकी बरतरफी का नोटिफिकेशन गैर कानूनी करार दिया जाए। जस्टिस सदीकी की नुमाइंदगी सीनियर वकील अहमद खान कर रहे हैं, जबकि दरख्वास्त में इस्लामाबाद एसोसिएशन
اس کے بعد جج نے 2018 میں سپریم جوڈیشن نے اپنی برطرفی کو چیلنج کیا تھا۔ 13 جون 2022 کو آئینی درخواست کی آخری سماعت کے بعد ان کا کیس جاری ہے۔ صدیقی اپنی درخواست میں جس کی عدالتوں میں بہرحال سماعت کر رہی ہے، استدعا کی ہے کہ ان کی جو برطرفی کا نوٹیفیکیشن اس کو کالعدم قرار دیا جائے۔ یہ کہ جنرل فیض اس بات سے انکاری نہیں ہیں کہ انہوں نے شوکت عزیز صدیقی سے ملاقات نہیں کی تھی، لیکن وہ خود مان رہے ہیں کہ ہم نے ملاقات کی تھی، لیکن ایک جو اپارا سڑک ہے جو کہ ISI ہیڈ کوارٹر کے سامنے سے جو سڑک گزر رہی ہے، اس سڑکوں کے بارے میں ہم نے جسٹس صدیقی سے بات کی تھی کہ یہ اس پر ISI ہیڈ کوارٹر ہے، اس لیے ہم نے یہ سڑک بند کی ہے۔ اگر یہ سڑک کھول دی جائے کیونکہ فرنٹ پر سڑک ہے تو دہشت گردی کے خطرات ہیں۔ انہوں نے کہا ہم نے صدیقی سے ملاقات کے لیے اس لیے گئے تھے سڑک کے معاملے پر۔ عرفان صدیقی جو کہ نونی کے سنیتی رہنما ہیں، انہوں نے سلیم صافی کو جرگہ پروگرام میں جیو کے جرگہ پروگرام میں انٹرویو دیا۔ رات کو 10 بجے انہوں نے یہ انٹرویو دیا ہے جس میں انہوں نے بہت اہم ترین انکشافات کیے ہیں۔ سینیٹر عرفان صدیقی نے کہا ہے کہ جنرل باجوہ کو توسیع دی گئی، اس کے حق میں کبھی نہیں تھا، ووٹ کو عزت دو، ہمارے آئین اور جمہوریت کا تقاضا ہے۔ نواز شریف کسی قسم کی ڈیل نہیں کی، نواز شریف اس مٹی سے نہیں بنے جو اس طرح کے ڈیل پر یقین رکھتے ہیں، جبکہ تحریک انصاف کے وزیر داخلہ فرماتے رہے کہ اگر نواز شریف یہ نہ کرتے تو اب بھی وزیر اعظم ہوتے، یعنی کہ اگر وہ ڈیل کرنے والوں میں سے ہوتے تو 3 وزارت عظمیٰ کے منصب سے نہ نکالے جاتے۔ عرفان سینئر صحافی رہنما مسلم لیگ عرفان صدیقی جیو کے پروگرام جرگہ میں میزبان سلیم صافی سے گفتگو کر رہے تھے۔ انہوں نے مزید کہا جنرل باجوہ کو توسیع دے گی، اس کے حق میں کبھی نہیں تھا، نہ ہی آج ہوں۔ نواز شریف کبھی نہ پہلا ردعمل یہی تھا کہ توسیع نہیں دینا چاہتے تھے۔ یہاں جو پارٹی کے لوگ تھے ان کا خیال یہ تھا کہ اگر ہم یہ کام کریں گے تو شاید ایک بحران جو پیدا ہو سکتا ہے وہ ٹل جائے گا۔ ان کو قید کیا گیا، یہ تاثر بھی غلط ہے، ہم نے توسیع دی، ان کو عمران خان توسیع دے چکے تھے، ہم نے توسیع کو سپورٹ نہیں کی بلکہ اس قانون کی سپورٹ کیا جو ہمیشہ کی قانونی ترمیم ہو رہی تھی۔ قانون کو ووٹ دینا یہ وہ سمجھا جاتا ہے جسے ہم نے ان کی توسیع کو ووٹ دیا، کسی حد تک ٹھیک سمجھا جاتا ہے کہ اس سے سہولت کاری ہوتی ہے۔ عمران خان نے سنی کی سال نواز شریف کی بیماری کی تصدیق کر کے انہیں جانے دیا تھا، اس معاملے عدالت اور حکومت شامل تھی۔ اگر کسی تیسرے فریق کی بات کی جاتی ہے ممکن ہے وہ بھی ہو۔ عرفان صدیقی نے مزید کہا کہ نواز شریف واپسی پر تکرار کے ساتھ کہا کہ اگر یہ معاملہ جاری ہے تو آئندہ بھی پاکستان آگے نہیں بڑھ سکے گا، کیا ہوتا رہا کیا نہیں ہوا اس پر روشنی نہیں ڈالی۔ اگر آپ ووٹ کو عزت نہیں دیں گے یا عوامی حکومت کو چلنے نہیں دیں گے تو کیسے چلے گا؟ ووٹ کو عزت دو، ہمارا آئین اور جمہوریت کا تقاضا، یہ نعرہ کسی کے خلاف نہیں بلکہ آئین کے حق میں ہے۔ کوئی ادارہ یہ نہیں سمجھ رہے یہ نعرہ ان کے خلاف رہتا سمجھتا ہے تو ایسا نہیں سمجھنا چاہیے۔ میزبان سلیم صافی نے سوال کیا کہ ووٹ کو عزت دو کا نعرہ آپ ہی کا تھا، جس کے جواب میں عرفان صدیقی کا کہنا تھا میں نے یہ کسی محفل میں استعمال کیا تھا جو کافی مقبول ہے۔ جن لوگوں نے جنرل باجوہ کو آرمی چیف بنانے کا مشورہ دیا تھا ان میں سے میں سرفہرست تھا، ان کا اسکول کا ٹیچر رہ چکا ہوں۔ یہ بات انہوں نے جو خود مجھ پر منتشر کی تھی کہ ایک دن ایئرپورٹ پر ان سے ملاقات ہوئی تھی، ان کو نہیں پہچانتا تھا، انہوں نے اپنا تعارف کرایا کہ میں نے آپ کا شاگرد ہوں۔ اس کے بعد ہمارا آپس میں رابطہ ہوا۔ چیف بننے سے پہلے جو ان کے خیالات تھے، جمہوریت، وزیر اعظم کے اختیارات، غیر ریاستی عناصر، بھارت کے ساتھ متعلقہ طریقے میں وہی خیالات تھے جو نواز شریف کے تھے، اس لیے نواز شریف کو ایک سے زیادہ بار ان کے بارے میں بتایا۔ جنرل باجوہ کی تقرری سے 2 دن پہلے ایک بیرونی سفر پر نواز شریف نے مختلف لوگوں سے متعلق مجھ سے دریافت کیا کہ واپسی میں نواز شریف نے کہا کہ آپ کا باجوہ کو بتا دیں کہ فون کر کے 2 دن پہلے بیرونی سفر پر نواز شریف نے مختلف لوگوں سے متعلق مجھ سے دریافت کیا کہ واپسی پر نواز شریف نے کہا کہ آپ قمر باجوہ کو بتا دیں کہ فون کر کے میں نے کہا یہ اچھی بات نہیں ہے، آپ کا جو آفیشیل چینل ہے اس کے ذریعے بتائیں، ان معاملہ مجھے بیچ میں نہ لے کر آئیں۔ آفیشیل چینل سے انہیں آگاہ کیا گیا، میں نے نیک نیتی سے ان کی سفارش کی تھی اور آؤٹ آف دی وے جا کر بات کی، میں نے شاید نواز شریف سے کبھی اپنے لیے کچھ نہیں مانگا۔ یہ عرفان صدیقی صاحب نے جو ریل شریف اور نواز شریف کے بارے میں انکشاف کیے ہیں کہ ریل شریف چاہتے تھے کہ مجھے توسیع دو اور پاناما جانے میں جانوں، لیکن نواز شریف نے توسیع نہیں دی تھی اور انہوں نے کہا تھا کہ میں پاناما کو بھگت لوں گا، لیکن انہوں نے توسیع نہیں دی۔ انہوں نے کہا کہ قمر باجوہ صاحب کو توسیع جو ہے وزیر اعظم عمران خان نے دی تھی۔ سہیل قریشی صاحب جو کہ سینئر ترین تجزیہ نگار ہیں تو جیو نیوز کے، انہوں نے بھی ایک کالم لکھا جس کو ہم کوٹ کرنا چاہتے ہیں۔
भुट्टो हो या बेनज़ीर, नवाज शरीफ हो या यूसुफ रज़ा गिलानी, सब के ट्रायल ओपन अदालतों में हुए। इमरान खान का ट्रायल जेल में क्यों? नवाज शरीफ के खिलाफ फैसला सुनाने वाले बाकी मीलाड की अंदरूनी कहानियां भी इस वक्त इंटेलिजेंस ब्यूरो शरीफ खानदान के पास महफूज हैं। आज जो कुछ खिलाड़ी खान के साथ हो रहा है, इस पर भी इंसाफ के ऐवानों के किरदार के हवाले से नित नए सवालात उठ रहे हैं। सीनियर साफी ने सुहेल वैच ने अहम तफसीलात शेयर कर दी। जियो में शाये होने वाले अपने बेलाग ऐलान अदलिया की नाइंसाफियों में सुहेल वैच ने लिखा है कि पाकिस्तान अदलिया की नाइंसाफियां मुल्क की रूह और जिस्म पर मुसलसल कचू लगाती रही हैं। जस्टिस मलिक के बदनाम ज़माना मौलवी तमीज़ुद्दीन केस में फैसले के भुट्टो केस में तमीज़ुद्दीन केस में फैसले के बाद भुट्टो हुआ फांसी केस ने तो इस बात पर मोहर साबित कर दी कि मीलाड अगर गुस्सा तासब असद लालच आ जाए तो वो किसी भी हद तक जा सकते हैं। सबको इल्म है जस्टिस मौलवी मुश्ताक का भुट्टो से ज़ाती अना था। असलम रियाज हुसैन को क्यों चीफ जस्टिस बनाया? हमने कुदरत का इंतकाम भी देखा कि मौलवी मुश्ताक के जनाजे पर शहर की मुखियों ने हमला कर दिया। अहले जनाजा मैयत को छोड़कर भाग गए। मौलवी साहब की मैयत बेचारी अकेली पड़ी रह गई। हमारी रवायात में है इस दुनिया में अमाल का साथ देना पड़ता है। मौलवी मुश्ताक के साथ शायद ऐसे युवा जस्ट अनवारुल हक और इनके साथी जजों के सरीब भुट्टो साहब से इख्तलाफ रखती थी, कुछ खौफ और दबाव का शिकार थे, इसीलिए भुट्टो के खिलाफ फैसला दिया। जस्ट अनवारुल हक को भी इस फैसले के नतीजे भुगतना पड़े। आलमी अदालतें इंसाफ के इंतहा में बुरी तरह हारे और आखिरी उम्र में तन्हाई का शिकार होकर इस दुनिया से रुखसत हुए। अपने कॉलम में सुहेल वैच ने मजीद लिखा है कि आजकल जुल्फ़िकार भुट्टो केस दोबारा रीओपन हुआ। देखना यह है कि आज की अदालत माजी के इस जुडिशल मरोड़ की स्याह तरीन तारीख कैसे दुरुस्त करती है। सिर्फ भुट्टो केस नहीं, ये भी साबित हो चुका है बेनज़ीर के खिलाफ फैसला भी सैफुर रहमान नवाज शरीफ के दबाव पर सुनाया गया। जस्टिस कयूम जस्टिस राशिद अजीज को मुस्ताफी होना पड़ा था। कुदरत का अजीब दस्तूर देखें कि जस्टिस कयूम ने बेनज़ीर के खिलाफ फैसला सुनाया। बाद में जब वो मुशर्रफ दौर में इंटरनी जनरल बने तो उन्होंने सोइस हुकाम को खत लिखकर बेनज़ीर और जरदारी के खिलाफ मुकदमा ख़त्म करने को कहा। अपने ब्लॉग में सुहेल वैच ने लिखा है कि आजकल अदलिया की एक और नाइंसाफी यानी नवाज शरीफ के खिलाफ फैसले भी ज़ेर बहस हैं। आलमी नवाज शरीफ ने JIT के मजज़ूआ नाम व्हाट्सएप कराने वाले जज शेख अजमत सईद का नाम लिया है। कहा उन्होंने ग्रेड 19 के खातून की प्रमोशन की सिफारिश की। जब उनका काम ना हो सका उन्होंने एक मुकदमे में फैसला सुनाते हुए कहा आइडियालॉजी की एक कोठरी वज़ीर आज़म के लिए खाली है। इन रिमार्क्स में वज़ीर आज़म की तरफ से चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट के एहतजाजी खत लिखा गया मगर इसका कभी जवाब ना दिया गया। मेरे पास एक वक्त पर ज़राए का दिया गया वो डॉक्यूमेंट्स भी मौजूद है जिसमें इन्हें जज साहब के हमजा शहबाज के खिलाफ मार्क्स दर्ज हैं। ये इस दौर की बात है जब जनरल मुशर्रफ के दौर में ये जज साहब नैब के लिए काम करते थे। डॉक्यूमेंट से ज़ाहिर होता है कि मीलाड पहले ही से शरीफ खानदान के ना सिर्फ खिलाफ थे बल्कि इनके इस इख्तलाफ के बेकायदा सबूत मौजूद हैं। जब इनका शरीफ खानदान से नफरत और तसब का तल्लुक था तो फिर इनका फैसला नवाज शरीफ के खिलाफ ही आना था। एक और मीलाड सुप्रीम कोर्ट के बेंच में शामिल थे। इनके बड़े भाई इत्तेफाक ग्रुप में मुलाजिम थे मगर वह वहाँ से निकाल दिए गए। इस वजह से यह जज साहब उनका खानदान शरीफ फैमिली के मुखालिफ हो गए थे। इस मीलाड के भाई एक बार जद्दा में हुसैन नवाज की स्टील मिल का खुफिया दौरा करते हुए पकड़े गए। वहाँ मौके पर हुसैन नवाज शरीफ ने इन्हीं पहचान के इनकी क्लास ले नवाज शरीफ के खिलाफ फैसला सुनाने वाले बाकी मीलाड के अंदरूनी कहानियां इस वक्त इंटेलिजेंस ब्यूरो शरीफ खानदान के पास महफूज है। उनका जिक्र फिर कभी सी आज जो कुछ खिलाड़ी खान के खिलाफ साथ हो रहा है इस पर भी इंसाफ के वालों के किरदार के हवाले से नित नए सवाल उठ रहे हैं। अपने बला के आखिर में सुहेल वैच ने लिखा है कि यह पहला सवाल तो यह है कि भुट्टो हो या नवाज शरीफ हो या यूसुफ रज़ा गिलानी सब का ट्रायल ओपन अदालतों में हुए। इमरान खान का ट्रायल जेल में क्यों? आइंदा इलेक्शन PTI का क्या किरदार होगा? इस हवाले से मुकम्मल अवहम पाया जाता है। इससे वाज़ेह क्यों नहीं किया जा रहा? मुल्क की सबसे बड़ी पार्टी जिसकी पिछली हुकूमत में अक्सरियत थी 2018 में वो जीती थी, अगर इस इलेक्शन में मौका नहीं दिया जाता तो इलेक्शन मोतबर कैसे होंगे? इस हवाले इंसाफ के वालों से कोई बड़ा फैसला क्यों नहीं आ रहा? कहीं ऐसा तो नहीं कि आज की अदलिया माजी के गलत फैसलों को तो ठीक कर रही है मगर आज फिर गलत फैसले कर रही है जिन्हें मुस्तकबिल ठीक करने के लिए फिर किसी नए मसले का आना जरूरी हो। अदलिया ने हालिया तारीख में पीपल्स बहुत ज्यादा की, फिर कभी नए मसले का आना जरूरी हो। अदलिया ने में पीपल्स के साथ बहुत ज्यादतियाँ की। बाद बेनज़ीर कभी इस अदालत में कभी उस अदालत में इंसाफ की भीख मांगती रही मगर
متکبر بغض سے بھرے میلاٹ نے انہیں کبھی انصاف نہ دیا۔ نواز شریف کبھی مقتدر اور عدلیہ کے لاڈلے مگر مقتدر سے لڑے تو عدلیہ کے محتوب ٹھہرے۔ پھر اس وقت کے میلاٹ نے ان کے خلاف نفرت بھرے غیر منصفانہ فیصلے دیے۔ آج وہی سلوک عمران کے ساتھ ہو رہا ہے۔ تاریخ کے کٹہرے میں ماضی کے میلاٹ غلط ٹھہرے، پلٹو بینظیر نواز شریف ٹھیک ثابت ہوئے۔ یہ نہ ہو کہ آنے والے دن میں آج کے میلاٹ غلط ثابت ہوں، عمران درست۔ یہ سید ریاض صاحب کا ایک اہم کالم تھا جو کہ ہم نے آپ کے ساتھ مکمل شیئر کیا ہے۔ اس کے بعد تحریک انصاف کے رہنما جو سلیمان احمد صاحب بار میں امریکہ میں، انہوں نے ٹویٹ کیا اور موجودہ جو آرمی چیف صاحب ہیں ان کے خلاف انہوں نے میر جعفر میر صادق کے وہین الفاظ استعمال کیے جو عمران خان استعمال کرتے تھے۔ اس کے بعد تنویر احمد صاحب انہوں نے اس ٹویٹ کو ری ٹویٹ کیا، اس کا جواب دیا۔ یہ ہم آپ کو بتا دیں تحریک انصاف کے وہ تمام لوگ جو باہر بیٹھے ہوئے ہیں، شہباز گل ہے یا یہ سلیمان احمد ہے، ان کے ہوتے ہوئے تحریک انصاف کو کسی اور دشمن کی بالکل ضرورت نہیں ہے۔ تحریک انصاف کو ان سے اپنا پیچھا چھڑانا چاہیے، کیونکہ پی ٹی آئی نے پاکستان میں سیاست کرنی ہے۔ یہ لوگ باہر بیٹھے ہیں اور پی ٹی آئی کے لیے نئے دل پھینک رہے ہیں ان کو۔ اس کے بعد سابق وزیر اعلیٰ محمود خان کے بارے میں ایک سوشل میڈیا پر ان کی ایک نیوز چل رہی ہے کہ عمران حکومت طریق کا بدترین دور تھا۔ یہ بعد میں پھر سابق وزیر اعلیٰ محمود خان نے یہ کہا ہے کہ یہ میں نے ایسی کوئی بات نہیں کی، یہ میرا ایمان ہے، میں خان صاحب کے بارے میں کبھی ایسی کوئی بات نہیں کی۔ شہزاد اقبال کے شو میں آمد خان آئے ہوئے تھے، انہوں نے کہا کہ ہمیں پی ٹی آئی کو مکمل الیکشن میں الیکشن لڑنے کی اجازت دی جائے اور ہمارے الیکشن کمیشن کے ہمارے جو تحفظات ہیں ان کو دور کیا جائے۔ انہوں نے کہا ہمارا بلے کا نشان جو ہم نے 2 الیکشن لڑے وہ خطرے میں ہیں، ہم قانونی جنگ لڑیں گے اور الیکشن کمیشن ہمیں مکمل فیلڈ پلاننگ فیلڈ دے، باقی پارٹیوں کی طرح ہمیں بھی ہمارے لیے بھی میدان کھلا چھوڑا جائے۔ ہمارا پی ٹی آئی انٹر پارٹی انتخابات میں کیس 18 دسمبر کو سماعت کے لیے مقرر ہو چکا ہے۔ 5 رکنی بینچ کل اس کی سماعت کرے گا۔ اماد اظہر کو پی ٹی آئی کا قائم مقام صدر مقرر کر دیا گیا۔ پرویز الہی صاحب جیل میں، اس لیے اماد اظہر کو قائم مقام پی ٹی آئی کا صدر مقرر کر دیا گیا ہے۔ ڈاکٹر یاسمین راشد اور محمود الرشید اور دیگر کے خلاف 10 روزہ جسمانی ریمانڈ میں اضافہ کر دیا گیا ہے۔ جو 9 مئی کے واقعات کے ان کی وجہ سے 10 روزہ ریمانڈ میں اضافہ ہوا ہے۔ اس کے ورچوئل پولیٹیکل جلسہ پی ٹی آئی نے ایک ورچوئل پولیٹیکل جلسہ آن لائن جلسہ رکھا ہے، اس میں پی ٹی آئی کے تمام اہم رہنما خطاب کریں گے۔ اب دیکھتے ہیں جلسے کا کیا بنتا ہے۔ مزید خبروں کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل کے بٹن کو پریس کریں اور اس ویڈیو کو لائک ضرور کریں۔ شکریہ۔